अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं वाव डिजिटल यूट्यूब चैनल, हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुनासिब समझे चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि हम सब दुआ करें। मरियम नवाज़ की बेटी का रोड एक्सीडेंट हुआ है, इस वक्त वो आईसीयू में है। चाहे हमारे जो भी सियासी इख्तलाफात किसी के साथ भी हों, लेकिन बहरहाल जनाब जब किसी के साथ ऐसा होता है तो हमें दुख होता है और हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए। अल्लाह ताला उनके हक़ में आसानी करे, उनको जल्दी सेहत याब करे, आमीन। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक मिशन है K2 सर करने के हवाले से। मोहम्मद अली सदपारा के नाम से एक हमारे कोह पैमा हैं, माउंटेनर हैं पाकिस्तान के बड़े फेमस। वो कौन हैं उनके बारे में बताऊंगा। उन्होंने पिछले कुछ सालों में कौन कौन सी चोटियां सर की हैं, कहाँ कहाँ पाकिस्तान का नाम उन्होंने जो है समझे कि फ़ख्र से बुलंद किया है, और जो उनका लास्ट प्रोजेक्ट था K2 सर्दियों में सर करने के हवाले से मैं आपको डिटेल दूंगा। तो हमारे साथ वीडियो में एंड तक बन रही है। नाज़रीन, अली सदपारा पाकिस्तानी क्लाइंबर हैं और उनके बेटे भी उनके साथ ही होते हैं, साजिद अली सदपारा के नाम से। ये दोनों ही क्लाइंबर्स हैं, लेकिन जो उनके फादर हैं वो ज़रा सीनियर ज़्यादा हैं। और इनको बहुत दुख हुआ जब लास्ट टाइम अभी रिसेंटली आपने सुना होगा कि सर्दियों में पहली दफ़ा नेपाल के जो है एक टीम थी माउंटेनर्स की, जिन्होंने K2 को सर किया। तो उनको पाकिस्तानी होते हुए ये बड़ा दुख था, गम था कि मैं पाकिस्तानी हूँ, K2 हमारे मुल्क में है और किसी और मुल्क का बंदा आके ये रिकॉर्ड या ये अवार्ड अपने नाम कर रहा है और उस पर अपने मुल्क का झंडा लहरा रहा है। और उन्होंने उसी वक्त ये फ़ैसला किया कि मैंने भी सर्दियों के मौसम में ये करना है। बहरहाल वो चल पड़े। जनाब, उससे पहले हम आपको बता दें कि कुछ इनकी अचीवमेंट्स या कुछ इनके रिकॉर्ड्स K2 के हवाले से बात करने से पहले, जनाब इन्होंने 2006 से ये काम शुरू किया था माउंटेन क्लाइंबिंग का, और इन्होंने कुछ बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स और रिवार्ड्स अपने नाम किए हैं। जिसमें टॉप है 2006 में एक गैशे बुलुम नाम का एक माउंटेन है, गैशे बुलुम 2 नाम का माउंटेन, जो कि इन्होंने सर किया था। उसके बाद टॉप 10 पीक जो पाकिस्तान की हैं, टॉप 10 K2 के अलावा वो तमाम ये सर कर चुके हैं। K2 भी ये मौसम में ख़िज़ा के अंदर और गर्मियों में सर कर चुके हैं, सर्दियों में ये अब करने गए थे। अच्छा जनाब, उस बारे में हम आपको बताएं, 2016 में इन्होंने नांगा पर्वत जो है, किलर माउंटेन जिसे कहा जाता है, वो भी इन्होंने सर किया था, जो कि बहुत मुश्किल होता है जिसको करना, और इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह किया था और पाकिस्तान का झंडा लहराया था उधर जाके। और जनाब इन्होंने फ़र्स्ट टाइम सर्दियों में सर किया और उसके बाद फिर ये मौसम ख़िज़ा में भी गए, उन्होंने नांगा पर्वत को किया 2016 में। 2017 में जनाब ख़िज़ा के मौसम में फिर इन्होंने दोबारा से सर किया नांगा पर्वत को, 2017 में ख़िज़ा में और 2016 में उन्होंने सर्दियों में किया। अच्छा जनाब, फिर 2017 में नेपाल के माउंटेन है एक, रूरी सर किया। रूरी वहाँ का एक माउंटेन है, प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा फ़र्क हो सकता है। वो इन्होंने नेपाल में जाके सर किया जनाब 2017 में। और K2 इन्होंने 2018 में पहली दफ़ा सर किया था, और इस बार वो 2021 की सर्दियों में सर करने के लिए K2 गए थे, सर्दियों में विंटर के हवाले से। सबसे पहले मैं आपको बता दें कोहे पैमा का काम क्या होता है। ये एक हॉबी होती है, एक प्रोफेशन और एक हॉबी है, जिसमें कि लोगों को शौक़ होता है कि वो यूँ समझें कि बड़े बड़े जो माउंटेन्स या जो पहाड़ होते हैं, पहाड़ी सिलसिले हैं दुनिया में, उनके ऊपर जाके उनकी टॉप पे या पीक पे जाके वो अपने मुल्क का झंडा लहराते हैं, और उसको जो है कोहे पैमाई कहा जाता है। और ये कोह पैमा का ये काम होता है। और किसी माउंटेन को सर करने से मुराद ये होता है कि उसकी जो पीक, टॉप पीक है उसकी, यानी उसका समझे नोक जो है या बिल्कुल ऊपर का हिस्सा है, उस पे पहुँच के और अपने मुल्क का या जो भी आप चाहते हैं उसका झंडा लहराना, उसको किसी भी माउंटेन को सर करना कहा जाता है। तो ये भी हमने कहा ज़मनन आपको साथ बता दें। और माउंट एवरेस्ट पे इनका इरादा था कि ये जाएँ, और ये गए। माउंट एवरेस्ट को भी इन्होंने जनाब सर किया, और माउंट एवरेस्ट को अब तक तकरीबन 2000 से ज़्यादा लोग सर कर चुके हैं। लेकिन K2 एक मुश्किल पहाड़ है कदरे, हालांकि थोड़ा सा हाइट में कम है माउंट एवरेस्ट से, लेकिन K2 एक मुश्किल पहाड़ है, और इसको तकरीबन अब तक सिर्फ 200 लोगों ने कंप्लीट सर किया है, और वो भी ख़िज़ा में या गर्मियों में या बहार में। सर्दियों के मौसम में नहीं किया गया। सर्दियों के मौसम सिर्फ एक ग्रुप ने किया है रिसेंटली लास्ट मंथ, और अब ये सेकंड ग्रुप था जो इस हवाले से गया था। और इनकी ये ख्वाहिश थी कि 5 जनवरी को और 5 फरवरी को, मतलब 5 फरवरी को इनकी ये ख्वाहिश थी कि कश्मीर डे के मौके पे ये जो है ना वो वहाँ पे अपना झंडा लहराएँ और आज़ादी कश्मीर के लिए जो है अपनी आवाज़ बुलंद करें, ये इनकी ख्वाहिश थी। अच्छा जनाब, इस हवाले से थोड़ा हम K2 के बारे में आपको डिटेल दे दें। K2 पे जब हम चढ़ रहे होते हैं, तो जब हम शुरू करते हैं तो उसके कैंप होते हैं, यानी एक हाइट में एक पैरेलल एक चीज़ ऊपर जा रही है, तो वो एकदम आप बिल्कुल टॉप पे नहीं पहुंच जाते। जिस तरह सीढ़ियाँ होती हैं, हम अपने घर से पहली मंजिल से दूसरी मंजिल पे सीढ़ियाँ, स्टेयर्स लेके जाते हैं, पहली मंजिल सीढ़ी, दूसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी पर एट दी एंड हम जाके ऊपर वाली मंजिल की छत पे कदम रखते हैं। इसी तरह से इनके कुछ कैंप होते हैं। तो K2 के टोटल जनाब 4 कैंप हैं, और 4 कैंप्स की हाइट हम आपको बता दें कि K2 का जो कैंप 1 है उसको C1 कहा जाता है, और ये 6050 मीटर की ऊंचाई पे है सतह समंदर से, यानी तकरीबन 6 किलोमीटर ऊपर सतह समंदर से। यानी यूँ समझिए कि आप 6 किलोमीटर की रोड पर ट्रैवल करें
اور اس کو پھر سیدھے کھڑا کر دیں آسمان کی طرف، تو جتنی وہ ہائٹ بنتی ہے اتنے اونچائی پہ یہ پہلا ان کا کیمپ ہے۔ دوسرا کیمپ جناب 6700 میٹر پہ ہے، یہ تقریباً 6.7 کلومیٹر بنتا ہے۔ تیسرا جو کیمپ ہے جناب C3 کے نام سے، وہ 7200 میٹر پہ ہے، یعنی 7.2 کلومیٹر بنتا ہے۔ اور جو چوتھا کیمپ ہے جناب وہ 7600 میٹر پہ ہے، یعنی 7.6 تقریباً 7.5 کلومیٹر بنتا ہے۔ اور جو ٹوٹل ہائٹ ہے اس کی ماؤنٹ ایوریسٹ کی، وہ ہے تقریباً 8611 میٹر، یعنی تقریباً 8.5 کلومیٹر سے بھی زیادہ جو پیک اس کی ہے، اور 8.5 کلومیٹر سے بھی زیادہ اونچائی پر ہے۔ تو 7600 جو کیمپ 4 ہے، اس کے بعد پھر کوئی کیمپ نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ نے کنٹینیوسلی ایفرٹ کرنی ہے، جانا ہے، اور آپ نے پیک پہ 8611 پہ پہنچ کے اپنا جھنڈا لہرانا ہے یا جو بھی کرنا ہے، اور پھر آپ نے واپسی ڈسینڈ کرنا ہے، ڈاؤن آنا ہے 7600 میٹر پہ، اور پھر آپ کو وہاں پہ کیمپ پہ آپ سکون کر سکتے ہیں۔ یہ کیمپ بیسیکلی ریسٹنگ کے لیے بنائے ہوئے ہیں، کہ پہلے کیمپ میں، پھر دوسرے میں، پھر تیسرے میں، پھر چوتھے میں، اور چوتھے کے بعد ایک ہی دفعہ تیاری کر کے اوپر چڑھتے ہیں، ٹاپ پہ جاتے ہیں، ٹاپ پہ جا کے جھنڈا لہرا کے سر کر کے واپس آتے ہیں، پھر کیمپ 4 سے پھر کیمپ 3، کیمپ 2، کیمپ 1، اور اس کے بعد نیچے ڈسینڈ کرتے ہیں۔ اچھا جناب، اس حوالے سے ہم آپ کو بتا دیں کہ جب یہ ٹیم گئی ان کی، تو جو کیمپ 3 تھا، کیمپ 3 جو ہے اس تک یہ لوگ 22 لوگ پہنچے ٹیم کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب کیمپ 4 تک پہنچنے کی باری آئی تو ان 22 میں سے صرف 4 رہ گئے تھے، باقی پیچھے ہی رک گئے سارے 18 لوگ، 4 لوگ جو ہے وہ آگے گئے۔ اور ان 4 میں جناب محمد علی صدپارہ خود تھے، ان کے بیٹے ساجد علی صدپارہ تھے، اس کے بعد ایک آئس لینڈ کے ماؤنٹینر ہیں وہ تھے، اور ایک چلی ملک ہے، ایک چلے، اس کے ماؤنٹینر تھے، وہ ٹوٹل 4 لوگ تھے یہ۔ پر وہاں جا کے جو محمد علی صدپارہ کے بیٹے ہیں ساجد علی صدپارہ، ان کی طبیعت خراب ہو گئی، اور وہ اور آگے کنٹینیو نہیں کر سکتے تھے، تو ان کو واپس یوں سمجھے کہ C3 کیمپ نمبر 3 پہ بھیج دیا گیا، اور یہ 3 لوگ جو ہے یہ آگے گئے تھے۔ اچھا جناب، آگے گئے، لیکن اس کے بعد ان کی کوئی خبر نہیں ملی، ان کا پتہ نہیں چلا۔ تو پاکستان آرمی کے 2 ہیلی کاپٹر وہاں گئے ریسکیو کرنے کے لیے یا ڈھونڈنے کی نیت سے، لیکن وہ بھی بہرحال واپس آ گئے، ان کو بھی کچھ نہیں ملا۔ 2 ہیلی کاپٹر ساتھ جانے پڑتے ہیں، کیونکہ وہاں ریڈیو کمیونیکیشن، ٹیلی فون کالز وغیرہ اس طرح سے کام نہیں کرتی، تو وہ 2 جاتے ہیں، 2 اکٹھے جاتے ہیں، پھر ایک نیچے اترتا ہے اور ایک اوپر سے ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اگر ان کے اس نیچے کو پرابلم ہو جائے، ہیلی کاپٹر میں کوئی مسئلہ آ جائے، سٹارٹ نہ ہو یا کچھ اور ہو جائے، تو جو اوپر ہے اس کو ایٹ لیسٹ پتہ ہو کہ کس جگہ مسئلہ ہوا تھا، تاکہ وہ واپس بیس پہ جا کے اور ہیلپ لے کے آ سکے۔ تو 2 ہیلی کاپٹرز گئے تھے جناب، اور ان کو نہیں ملے وہ لوگ۔ اس حوالے سے ہم آپ کو ایک اور انفارمیشن دے دیں کہ جب بھی ایکسٹریم ٹھنڈ یا ایکسٹریم گرمی ہوتی ہے، تو جو ہمارے بیٹریز ہوتی ہیں، واکی ٹاکی ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے جس سے وہ ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، اس کی بیٹریز ہوتی ہیں، یا موبائل فون کی بیٹری، یا کسی بھی چیز کی بیٹری، اس کا ایک آپریٹنگ ٹمپریچر ہوتا ہے، جو کہ یوزولی میکسیمم 40-45 ڈگریز، اور لو کے اندر وہ -10 -15 ڈگری تک کام کرتا ہے۔ جب بھی آپ -15 سے نیچے ٹیمپریچر کی رینج میں جاتے ہیں، یا آپ +45 پلس کی رینج میں جاتے ہیں، یعنی بیٹری جب بہت گرم ہوتی ہے، وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، تو اس کی جو چارجنگ کیپیسٹی ہے بہت جلدی اپنا کرنٹ ڈراپ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اس طرح کی ہائٹ پہ جا کے، کیونکہ سردی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو آپ کا سیل فون ہو گیا یا واکی ٹاکی ہے، جس سے بھی آپ ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں، اس کی بیٹری بہت جلدی گرتی ہے۔ یعنی مثال کے طور پہ اگر نارمل حالات میں ایک موبائل ہے جس کی بیٹری 10 گھنٹے اسکرین آن دے سکتی ہے، تو اتنی سردی میں جا کے وہ شاید 1 یا 1.5 گھنٹے میں ہی آف ہو جائے گا، اس کی بیٹری کرنٹ لوز کرے گی۔ تو خبر یہ ملی تھی جناب کہ ان کی جو واکی ٹاکی تھا اس کا بیٹریز بھی اس کی ختم ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کا آپس میں بھی رابطہ بہرحال ختم ہو گیا۔ اس کے بعد جناب جو لاسٹ اپڈیٹ آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ ان لوگوں نے تقریباً -55 ڈگریز ٹیمپریچر کے اندر K2 کو سر کیا تھا، وہاں پہ انہوں نے اپنا جھنڈا لگایا تھا، اور وہاں سے انہوں نے ایک اپنی فوٹو بھی بھیجی تھی، پاکستان کا جھنڈا لہرایا، اور انہوں نے وہاں یہ عزم کیا کہ ہم کشمیر کی آزادی تک جو ہے وہ جد و جہد جاری رکھیں گے۔ یہ ان کا اپنا تھا معاملہ بہرحال، کیونکہ پاکستانی ظاہر سی بات ہے، ہر پاکستانی جو ہے اس کا دل دھڑکتا ہے کشمیر کے ساتھ، تو انہوں نے ایک بڑا اچھا پیغام دیا۔ اس کے بعد جب وہ وہاں سے نیچے آ رہے تھے واپس C4 کی طرف، یعنی جو کیمپ 4 کی طرف وہ آ رہے تھے، تو راستے میں کہیں وہ ان سے رابطہ ٹوٹ گیا، اور وہ یعنی سمجھے کہ گم ہو گئے یا وہ لاپتہ ہو گئے۔ تو بہرحال سرچ اینڈ ریسکیو جاری ہے جناب، اور ابھی تک ان کی باڈیز نہیں مل سکیں، یا وہ خود بھی نہیں مل سکے، لیکن اس حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹ ہم آپ کو دے دیں، جسٹ یہ ویڈیو ریکارڈ کرنے سے 5 منٹ پہلے تک کی، کہ ان کے بیٹے نے، جو ساجد علی صدپارہ، جن کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، جو نیچے آ گئے تھے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرے والد کے لیے اگر آپ نے تلاش کرنا ہے تو ان کی باڈی کی تلاش کریں، کیونکہ جتنی وہاں سردی ہے، اور 3 دن ہو گئے ہیں وہاں پہ، تو 3 دن میں وہاں پہ کسی کا زندہ رہنا اتنی سردی میں ممکن ہوتا نہیں ہے، یعنی ویری سلم اینڈ سلائٹ چانسز۔ تو یہ ہے جناب معاملہ، تو بہرحال ان کے لیے دعا کریں، ہم بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو، ہم تو چاہتے ہیں کہ خیر و عافیت سے لائیں، اور انہوں نے اتنی بڑی اچیومنٹ کی ہے، اس کو اپنی فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کرنے کا موقع ملے۔
باقی ناظرین یہ تھی ہماری ویڈیو. اگر آپ کو ہمارا کام پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ایک 5 سے 6 منٹ کی ویڈیو آپ تک 3 گھنٹے کی کاوش کے بعد پہنچتی ہے، اور جب آپ کی طرف سے ہمیں لائک ملتا ہے، کمنٹ ملتا ہے اور اسپیشلی شیئر ملتا ہے واٹس ایپ یا فیس بک پہ، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی. پاکستان زندہ باد.